बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मदिन कमा तुहिब्बु व तर्दा लहू। उम्मीद करती हूँ आप सब खैरियत से होंगे और अल्लाह ताला की खूब रहमतें समेट रहे होंगे। गुफ्तगू का जो आगाज़ है कुछ इन अल्फाज से करना चाहूँगी। सलाम आता है उन पर आसमां से, अर्श आज़म से, नबी के चाहने वालों पे कितना फ़ज़्ल बारी है। नबी के आशिकों के रस्ते की गर्द हो जाना, नबी के आशिकों के रस्ते की गर्द हो जाना, फ़लक को नाज है जिस पर ये ऐसी खाकसारी है। बेशक सुभान अल्लाह, बहुत से लोग जो ऐसे हैं जो दुरूद पाक पढ़ते हैं उनके ज़हन में जो है ना मनफ़ी ख़यालात आते हैं, मनफ़ी सोचें आती हैं कि कौन सा दुरूद पाक पढ़ें। कोई सा भी दुरूद पाक जब वो पढ़ रहे होते हैं तो उनके ख़्याल में आता है कि दूसरा जो दुरूद पाक है उसके फ़ज़ाइल ज़्यादा हैं, उसकी फजीलतें ज़्यादा हैं, उस दुरूद पाक पढ़ने से ऐसे मिलता है, ये मिलता है। इंसान के दिल में ना वसवसे तारी हो जाते हैं और ये जो वसवसे हैं ना ये शैतान के फंदे हैं जो इंसान को जो है उस राह से हटाने की कोशिश करते हैं। हमारे दिलो दिमाग में आने वाले जो वसवसों और मनफी ख़यालात का ताल्लुक़ है ना शैतान से होता है। हमें दलीलें दी जाती हैं, हमें ना सवालात डाले जाते हैं, हमारे ज़हन के अंदर मुख्तलिफ़ मनफी ख़यालात सर उठाते हैं। सब का जो ताल्लुक़ है ना शैतान के साथ होता है। शैतान मुख्तलिफ़ मनफी सवालात जो है ना हमें घड़ कर देता है, हमें कटहरे में जो है ना खड़ा करके उन सवालों का जवाब देने का कहता है, जिसके जवाब जो है जब हम मुनासिब तरीके से नहीं दे सकते तो फिर हम डिप्रेशन में चले जाते हैं। इसी तरह आज मैं आपको एक सिस्टर है, उन्होंने अपना एक मुशाहिदा लिखा है, मैं आपको उसके बारे में बताती हूँ। वो कहती हैं कि मेरा दुरूद इब्राहिमी का सफ़र बहुत बेहतरीन जा रहा था। मेरे साथ जो है ना मामलात ये हुए कि मेरे अंदर ये सोच उठने लगी और हिसाब करने लगी कि दुरूद इब्राहिमी का जो सीगा है इसमें अल्फाज ज़्यादा हैं तो मुझे इस्तग़फ़ार भी साथ पढ़ना चाहिए, और मुझे ना फ़लाँ दुरूद शरीफ जो है वो छोटा है, इसके अंदर अल्फाज भी कम हैं, तो वो दरूद अगर पढ़ूँगी तो वक्त भी कम लगेगा और कम जो है टाइम में बहुत ज़्यादा दरूद पाक पढ़ा जाएगा और वो मैं जो है ज़्यादा भी पढ़ लूँगी। इस तरह के प्रोग्राम जो है ना उनके ज़हन में चलने लगे। वो कहती हैं कि मैं सोचा करती थी कि अगर दरूद इब्राहिमी जो है पढ़ूँगी तो मैं चंद लाख अपनी पूरी ज़िंदगी में पढ़ पाऊँगी, जबकि फ़लाँ जो दरूद शरीफ है वो मुख्तसर भी है जिसकी वजह से मैं ना दरूद शरीफ जल्दी पढ़ लूँगी और ज़्यादा करोड़ों की तादाद में पढ़ लूँगी। फिर वो कहती हैं कि कभी मेरा ज़हन जो है उसके अंदर इस्तग़फ़ार के फ़ज़ाइल आ जाते हैं, कभी मेरे ज़हन के अंदर ये आ जाता है कि फ़लाँ वजीफ़ा कर लूँ तो उसके अंदर ये कमालात हैं। जबकि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जो है फ़रामीन को देखें तो हमें ये देखने को मिलता है कि दुरूद शरीफ के अंदर जो है दुनिया और आखिरत की कामयाबी है। दुरूद शरीफ के अंदर दुनिया की भी बरकतें हैं और आखिरत की भी बरक़ात हैं। फिर वो कहती हैं कि एक अल्लाह वाले जो हैं उनसे जो है मैंने इस चीज़ के बारे में पूछा, उन्होंने मुझे बताया कि जब आपके हाथ जो है एक ख़जाना लगा हुआ है तो शैतान क्यों चाहेगा कि इस ख़जाने को आप लेकर तरक्की करते जाएं, अल्लाह और इसके रसूल के करीब होते जाएं, तो वो फिर जो है ना अपनी शातिराना अंदाज़ को अपनाते हुए, चालाकियाँ करते हुए, मकारियाँ दिखाते हुए फंदे फेंकता है। आपके नफ्सियात के मुताबिक आपकी सोचों पर असरअंदाज होकर आपको मुख्तलिफ़ प्रोग्राम बताता है, आपको ना इस खैर के रास्ते से हटाने के लिए मुख्तलिफ़ जो है ना तरतीबें बनाना शुरू करता है। नेक बनकर आपको मशवरे देता है कि आप इस तरह कर लो, आप ये नहीं ये पढ़ लो, तो फ़लाँ जो वजीफ़ा बताया जा रहा है इस अमल के अंदर फ़लाँ फ़ायदे हैं, वरना इससे महरूम हो जाओगे। और फिर ये भी जहन में डाला जाता है कि दुरूद इब्राहिमी पे रुके हुए बाकी जो फ़वाइद हैं वो लोग समेट रहे हैं बाकी वज़ाइफ से और आप इससे महरूम रह जाओगे। आपको चाहिए कि उन फ़वाइद को भी जो है ना हासिल करो। वो कहती हैं कि उन जो अल्लाह वाले थे उन्होंने मुझे इस तरह समझाया कि शैतान हमारी नफ्सियात को समझता है। शैतान जो है ना पुराना गुरु है, इसने करोड़ों अरबों लोगों के साथ जो है ना वक्त गुजारा, हज़ारों सालों के तजुर्बात रखता है। शैतान हमारी नफ्सियात के मुताबिक हम पर जो है ना हमला करता है। इल्म वाले पर हमला करके उसे इल्म के तकब्बुर में मुब्तला करता है, माल वाले के दिल में माल की मोहब्बत और जो है ना तकब्बुर पैदा करके उसे बर्बाद करता है। तकवे वाले पर ना इबादत के तकब्बुर का जो है ना उस पर गालिब करके उसकी इबादत को ख़राब करने की तदबीर करता है। इसी तरह वो बताते हैं कि इलामा सयूती रहमतुल्लाह अलैह जो है उन्होंने अपनी जो है ना एक किताब है उसमें शैतान के फंदों के बारे में तफसील से बताया है। वो कहते हैं कि अगर हम कोई भी तस्बीह कर रहे हैं, कोई भी इबादत कर रहे हैं, इसे अपनी तरफ मंसूब नहीं करना चाहिए।
اس کو اپنی قابلیت نہیں سمجھنا چاہیے، اور یہ تو رب کے کرم ہے، ہر بندہ جو ہے نا تسبیح نہیں کر سکتا، اللہ تعالیٰ جسے توفیق دے وہی ذکر و تسبیح کر سکتا ہے، اسے ہی شوق ملتا ہے، اسے ہی توفیق ملتی ہے۔ تسبیح ذکر نصیب ہو جائے اور تو ہے نا کرتے رہنا چاہیے اور ڈرتے بھی رہنا چاہیے۔ پھر وہ مزید اس بات پہ بتانے لگے کہ جو منفی خیالات ہیں کہ ایک درود پاک کو چھوڑ کے دوسرا درود پاک جو ہے پڑھنا شروع کر دینا، تو یہ انسان کی سب سے بڑی غلطی ہوتی ہے۔ یہ شیطان جو نا آپ کو اس راستے سے ہٹانے کے جو ہے نا طریقے ہوتے ہیں اور نئے راستے پہ لانے کی کوشش کر رہے ہوتے ہیں۔ حالانکہ جو ہے کہ انسان جب ایک درود پاک سے دوسرے درود پاک کی طرف جاتا ہے، اس طرح کرتے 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 ایک وقت آتا ہے کہ وہ جو ہے نا کوئی بھی درود پاک نہیں پڑھ سکتا۔ اس کے ذہن، اس کی جو سوچیں ہیں، شیطان اتنی پختگی سے اس کے دل میں، دماغ میں کشمکش کی جو ایک سچویشن ہے نا وہ پیدا کر دیتا ہے، تو پھر انسان جو ہے نا کسی بھی ایک وظیفے کی طرف جو ہے نا استقامت کر ہی نہیں سکتا۔ بلاخر وہ درود پاک کا وظیفہ چھوڑ کر اور وظائف کی طرف جو ہے نا نکل پڑتا ہے، اور اس طرح جو ہے نا اس کا سفر جو ہے ہمیشہ ادھورا ہی رہتا ہے۔ اللہ رب العزت نے جو ہے نا درود پاک پڑھنے کے لیے نا خاص بندے سلیکٹ کیے ہیں۔ اللہ تعالیٰ کے کرم سے، اللہ پاک کی توفیق سے لوگ درود پاک پڑھتے ہیں۔ اللہ پاک خود پڑھتے ہیں، پھر اس کے فرشتے پڑھتے ہیں، پھر اللہ پاک جو ہے نا جس کو نصیب کرتے ہیں وہی درود پاک پڑھ سکتا ہے۔ تو اللہ تعالیٰ کی جو ہے نا اس بات پہ، اسی چیز پہ راضی رہنا چاہیے۔ اللہ تعالیٰ نے جس سیغے کی طرف آپ کو جو ہے نا پڑھنے کی توفیق دی ہے، ہر سیغہ جو ہے نا وہ ہمیں نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف لے کے جاتا ہے، اور نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت میں ہی ہے ہر سیغہ۔ دنیا میں لاکھوں کروڑوں اربوں خربوں لوگ ہیں، اور وہ مختلف سیغوں کے ساتھ اپنے جو ہے نا عشق اور محبت کا اظہار کر رہے ہیں۔ اور درود ابراہیمی تو ایسی عبادت ہے کہ یہ تو درودوں کا سردار ہے۔ جس کو درود ابراہیمی نصیب ہوتا ہے وہ تو جو ہے نا بہت نصیب والا ہے۔ درود ابراہیمی وہ درود پاک ہے جو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی زبان مبارک سے ادا ہوا، جس کو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے خود پڑھ کر سنایا۔ یہ وہ درود ہے جس کا جو ہے نا نماز میں بھی جس کو شامل کیا گیا، اس کا یہ مقام ہے۔ تو درود ابراہیمی میں کوئی تو خاص بات ہے۔ تو پھر وہ کہتے ہیں کہ ان کی یہ باتیں میرے دل پر بہت اثر کی۔ پھر وہ مزید بتاتے ہیں کہ انہوں نے بتایا کہ جو خزانہ آپ کے ہاتھ میں ہے، جو چابی ہے، اس کے اندر اتنے کمالات ہیں جس کی افادیت کو شیطان دیکھ سکتا ہے، اسے سمجھ آ رہی ہوتی ہے کہ بندہ کتنے پروفٹ میں جا رہا ہے۔ تو آپ نے یہ دھیان رکھنا ہے، اس پروفٹ کو جو ہے ضائع نہیں ہونے سے بچانا ہے، کوشش جاری رکھنی ہے۔ آپ مطمئن رہ کر جو ہے نا درود پاک کو پڑھیں گے، جو بھی درود پاک پڑھیں۔ جب میں نے ان سسٹر کی جو ہے تحریر پڑھی تھی تو میں نے بھی اپنے اندر یہ چیز اسی وقت میں محسوس کی تھی کہ مجھے بھی ایسا محسوس ہوتا تھا کہ ہر درود پاک جو ہے عظیم ہے۔ ایک درود پاک کی افادیت سنتی تو سوچتی یہ والا پڑھ لیتی ہوں، پھر دوسرے کی سنتی، تو ایسا ہمیں نہیں کرنا۔ ہر درود پاک خاص ہے، ہر درود پاک نور ہے، نور کے موتی ہیں، جس موتی سے آپ چاہیں جو ہے نا استفادہ حاصل کر لیں۔ تو آپ اگر درود ابراہیمی پڑھیں ہیں تو آپ مطمئن ہو کہ درود ابراہیمی کے سفر کو جاری رکھیں۔ اگر آپ درود قرب مصطفیٰ پڑھیں ہیں تو آپ وہ بھی محبت لگن کے ساتھ جاری رکھیں۔ نہیں، اس کے ہر طرح کا درود پاک ہے، درود رحمت ہے، درود تنجینا ہے، ہر طرح کا درود پاک جو ہے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت میں ہے۔ یہ اتنا عظیم سفر ہے، یہ اتنا بڑا انسان کے لیے جو ہے نا اعزاز ہے۔ جب انسان کی جو ہے نا آنکھیں بند ہوں گی نا تو اس کے دل کی آنکھ جب کھلے گی تو اس وقت اس کو اندازہ ہوگا کہ کتنا عظیم، کتنا بڑا عمل ہم کر رہے تھے، ہم کتنے عظیم عمل کی طرف جا رہے تھے، ہمارا سفر کتنا مبارک تھا، کتنا جو ہے نا یہ عظیم سفر تھا۔ درود ابراہیمی کے عمل کو جو ہے نا کبھی جو ہے نا چھوٹا نہ سمجھے، اور جب آپ جو ہے نا مستقل مزاجی سے چلتے رہیں گے، ایک ہی عمل کو وقت دیں گے، اس کی جو ہے نا نورانیت سے لبالب بھر جائے گا آپ کا دل، آپ کے جو ہے نا کمال دیکھیں گے اس کے اپنے اندر۔ جب آپ لبریز ہو جائیں گے تو اس کے نا جھلکتے ہوئے نور میں جو ہے نا جس کو حصہ دیں گے وہ بھی فیض یاب ہو جائے گا۔ اس لیے مستقل مزاجی سے، جھومتے ہوئے خوشی سے ایک ہی عمل، ایک ہی وظیفے کو نا یقین کی قوت، اعتماد کی طاقت، مستقل مزاجی کی طبیعت کے ساتھ جاری رکھیں، اور اس کے فیض و برکات کو جی بھر کے سمجھیں۔ اور میں ایک بات یقین سے کہہ سکتی ہوں کہ جو درود پاک کثرت سے پڑھتے ہیں ان کی جو تقدیر میں نا گھاٹا نہیں ہے، ان کی نصیب مقدر میں کبھی پچھتاوے نہیں ہیں، وہ جو ہیں بڑے بخت والے لوگ ہیں، بڑے مقدر والے لوگ ہوتے ہیں۔ تو اللہ تعالیٰ جو ہے نا ہمیں کثرت کے ساتھ درود پاک پڑھنے والا بنائے، اور ان منفی سوچوں سے اور ان شیطان کے پھندے سے جو ہے نا بچنے کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین ثم آمین۔